अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कितनी एक लिमिट तक आपका बैंकिंग ट्रांजैक्शन जो है वो एफबीआर से इस्तिस्ना है, कि कितनी एक लिमिट तक ट्रांजैक्शंस करते हैं तो बैंक आपका डाटा एफबीआर से नहीं शेयर करता और कितनी लिमिट के बाद आपका डाटा बैंक एफबीआर से शेयर करता है, किस तरह से शेयर करता है, उसका मैकेनिज्म क्या है और कैसे करता है शेयर, उसका मैकेनिज्म क्या है, कौन से कानून के कौन से सेक्शन के तहत करता है। तो आज की इस वीडियो में हम ये तमाम बातें डिस्कस करने वाले हैं। अगर तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचे। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि बैंक्स पहले भी आपका डाटा एफबीआर से शेयर कर रहे थे, लेकिन अब एफबीआर ने उसको मज़ीद इम्प्रूव किया है। एफबीआर डेली बेसिस पे जो है ऑटोमेशन की तरफ आ रहा है और वन विंडो ऑपरेशन उन्होंने स्टार्ट किया है हर डिपार्टमेंट में, ताकि जो डाटा है वो एक ऑटोमेटिक अंदाज में एफबीआर तक पहुंच सके, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था। पहले एफबीआर को डाटा मैन्युअली कलेक्ट करना पड़ता था या किसी और मैकेनिज्म से ऑडिट के थ्रू कलेक्ट करना पड़ता था। उनके पास ऑटोमेटिक अंदाज में डाटा कलेक्शन का कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं था। फ़र्ज़ करें आपके नाम कोई गाड़ी है या कोई जायदाद है या कोई दूसरे अदर एसेट्स हैं, तो उसका एफबीआर को पता नहीं होता था जब तक कि एफबीआर उसका ऑडिट ना करता या आपके खिलाफ कोई कंप्लेन ना जाती या मैन्युअली वो खुद आके चेक ना करते, तो एफबीआर को इसका इल्म नहीं होता था। लेकिन अब इस अपग्रेड के बाद ऐसा नहीं है। एफबीआर के पास बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की ऑटोमेशन एक्सेस जो है वो चली गई है। अब आपका डाटा ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज्ड होकर एफबीआर के आईआरएस पोर्टल में चला जाता है। रिसेंटली अब जो एक नई अपडेट आई है, उस अपडेट के मुताबिक बैंक्स ने अपने सिस्टम को इस तरह से अपग्रेड किया है कि अगर तो आपके जो माहाना ट्रांजैक्शंस हैं 10 मिलियन से ज़्यादा हैं, अगर तो 10 मिलियन से ज़्यादा आप माहाना ट्रांजैक्शंस करते हैं, डिपॉजिट करते हैं अपने अकाउंट में, तो बैंक आपका डाटा एफबीआर को प्रोवाइड करने का पाबंद है। वो किस तरह से प्रोवाइड करेगा? उनके यहाँ सॉफ्टवेयर अब जो न्यू इंस्टॉल हुआ है, एक ऑटोमेटिक क्यूरी लगाई गई है। उसमें उन्होंने एक क्राइटेरिया सेट किया है कि अगर तो इस तरह से उन्हें ऑटोमेटिक एक सिस्टम लगाया है, अगर तो इस तरह से उनका डाटा किसी कस्टमर का किसी क्लाइंट का डाटा इतनी 10 मिनट को एक्सीड कर रहा है तो फलां क्यूरी चली जाए, अगर वो इससे लो है तो ना जाए। एक ऑटोमेटिक अंदाज में उन्होंने सिस्टम लॉन्च किया जो कि ऑटोमेटिक अंदाज में एक ईमेल जनरेट करके भेज देता है। इसी तरह अगर तो आपकी क्रेडिट कार्ड की माहाना एक्सपेंस जो आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू करते हैं वो 2 लाख से ज़्यादा है, तो भी एफबीआर के सिस्टम में ऑटोमेटिकली एक बैंक से मेल चली जाती है। मेल जनरेट होके एफबीआर के सिस्टम में जाती है और वहाँ से सिस्टम एनालाइज करता है। इसी तरह अगर तो आपकी कैश विड्रॉल जो आप बैंक से रकम निकलवाते हैं वो 1 मिलियन या उससे ज़्यादा है, अगर तो आपकी कैश विड्रॉल 1 मिलियन या उससे ज़्यादा है तो भी बैंक फ़ौरन एक ऑटोमेटिक ईमेल जनरेट करके एफबीआर को भेज देता है, जो आपका रेलिवेंट आरटीओ ऑफिस है और उसके अंदर जो आपका रेलिवेंट ऑफिसर है उसको एक ऑटोमेटिक सिस्टम के थ्रू मेल चली जाएगी। इसी तरह जो आप अगर तो आपका सेविंग अकाउंट है, सेविंग अकाउंट में आप प्रॉफिट ले रहे हैं और प्रॉफिट के थ्रू आपको इनकम आ रही है, तो प्रॉफिट का जितना भी मार्जिन होगा, जितनी भी आपकी प्रॉफिट की डिटेल्स होंगी, ईयरली बेसिस पे एफबीआर बैंकिंग के साथ शेयर करेगा। बैंक से एफबीआर के साथ शेयर करेंगे तमाम बैंक्स। अब हम ये डिस्कस करते हैं कि शेयरिंग का मैकेनिज्म क्या होगा, कि एफबीआर के पास किस तरह जाएगा डाटा और किस तरह से वो उसको एक्सेस करेगा। अब जो ही आपके बैंक से ईमेल चली जाती है कि इस कस्टमर की इतनी एक बैंकिंग ट्रांजैक्शन जो है लिमिट से एक्सीड हुई है, तो वहाँ पे एफबीआर का जो ऑटोमेटिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम है वो उसको क्या करता है, डिटेक्ट करता है। ऑटोमेटिक सिस्टम डिटेक्शन के थ्रू क्या होता है, जो ही आपके पास यहाँ पे सारा एक डाटा आ जाता है,
اس کے بعد وہ کیا کرتا ہے, ڈیٹا کو اینالائز کرتا ہے. کس طرح اینالائز کرتا ہے؟ آپ کی انکم ٹیکس ریٹرن جو کہ آپ نے اس سال کی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرائی ہے, اس کے تھرو کیا کرتا ہے, اس کو کمپیریزن کرتا ہے, اس کا موازنہ کرتا ہے. موازنہ کرنے کے بعد اگر تو اس میں کوئی سگنیفیکینٹ فرق نظر آتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے, آپ کے ریلیونٹ RTO کو آٹومیٹک ایک ای میل جنریٹ کر دیتا ہے کہ اس میں کوئی گڑبڑ ہے. تو وہ اس کو پھر اسی حساب سے آگے مزید ان ڈیٹیل ڈیپتھ میں جا کے چیک کرتے ہیں. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ FBR ایسا کیوں کر رہا ہے, FBR کو اس کا کیا بینیفٹ ہوگا؟ تو FBR ایسا اس لیے کر رہا ہے کیونکہ FBR اس سارے معاملے کو, ساری آپ کی بینکنگ ٹرانزیکشنز کو آپ کی ویلتھ سٹیٹمنٹ سے موازنہ کرے گا. اس کا بالفرض آپ نے اپنی ویلتھ سٹیٹ میں اپنے ایسٹس ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں 10 لاکھ مالیت کے, اور آپ کی بینکنگ ٹرانزیکشنز جو ہو رہی ہیں وہ ہو رہی ہیں 1 کروڑ مالیت کی, تو اس میں ایک واضح ایک سگنیفیکینٹ فرق ہے. اور جتنا بھی آپ دیکھا ہوگا, آپ نے جو ہی اپنا IRS اکاؤنٹ لاگ ان کرتے ہیں تو وہاں پہ آپ کے پاس آپ کی کافی ساری معلومات جو ہیں, گاڑی کی معلومات, آپ کی زمین جائیداد جو آپ خرید و فروخت کرتے ہیں اس کی معلومات, کافی معلومات آئی ہوتی ہیں. تو FBR اس طرح کا ایک میکانزم ڈیولپ کر رہا ہے کہ ان کے پاس تمام تر چیزوں کا ڈیٹا جو ہے وہ آٹومیٹک آئے, کیونکہ FBR کے پاس اتنی مین پاور اور اتنی کیپیسٹی یا ایسا کوئی میکانزم نہیں ہے کہ وہ فردن ایک کیس کو لے کے اس کو ویریفیکیشن کرے اور اس کو دوبارہ آپ کی انکم ٹیکس ریٹرن سے میچ کرے. تو اس لیے انہوں نے ایک آٹومیٹک سسٹم لگا دیا ہے کہ اس میں کیوریز لگی ہوئی ہیں کہ اگر تو کسی کے انکم ٹیکس ریٹرن میں اور جو ڈیٹا بینکنگ سیکٹر سے آ رہا ہے اس میں کوئی ایک سگنیفیکینٹ ڈفرینس ہے تو وہ آٹومیٹک آڈٹ کی ایک اس میں ای میل جنریٹ کر دے گا. جو آپ کے ریلیونٹ آفیسر ہیں, RTO آفس ہیں, ان کو وہ ای میل چلی جائے گی اور وہاں سے وہ اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. FBR اب ایک اس طرز کا سسٹم لے کے آ رہا ہے کہ جس سسٹم کے تھرو آپ کے IRS اکاؤنٹ میں پہلے ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے, آپ کی گاڑیوں کا ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے یا آپ کی زمین کا ڈیٹا اویلیبل ہوتا ہے, تو اسی طرح کا اب FBR نے ایک سسٹم ڈیولپ کیا ہے جس سافٹ ویئر ERP سافٹ ویئر. یہ ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ سافٹ ویئر ہے. اب جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ان لینڈ ریونیو ہے, فرض کیا وہاں پہ آپ پراپرٹی کی خرید و فروخت کرتے ہیں, تو ان لینڈ ریونیو ڈیٹا کیا کرے گا, وہ شیئر کرے گا ERP سے. ERP ڈیٹا کیا شیئر کرے گا, FBR سے. اس سے پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا. اس سے پہلے ڈیٹا ڈائریکٹلی ان لینڈ ریونیو سے آتا تھا FBR کے پاس, اور FBR مینولی اس کا موازنہ کرتا تھا, مینولی اس کا کمپیریزن کرتا تھا آپ کی انکم ٹیکس ریٹرن سے, اور پھر آڈٹ ہوتا تھا. لیکن اب جو ڈیٹا آئے گا ان لینڈ ریونیو یا کوئی دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے, اس ڈپارٹمنٹ سے ERP میں آئے گا. ERP میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ آٹومیٹک سسٹم اس ڈیٹا کو انالائز کرے گا اور اس کا کمپیریزن کرے گا آپ کے انکم ٹیکس ریٹرن سے, اور پھر انالائز ڈیٹا وہ FBR کو بھیجے گا. اگر تو وہ آپ کا ڈیٹا انکم ٹیکس ریٹرن سے میچ کرتا ہے تو ٹھیک ہے, اگر تو میچ نہیں کرتا, اس میں کوئی سگنیفیکینٹ ڈفرینس ہے, تو وہ ساری انفارمیشن جو ہے FBR کو پرووائڈ کرے گا. تو اس طرح سے یہ آپ کی لمیٹیشن ہے کہ اتنی اگر ایک لمٹ کے درمیان آپ کا بینکنگ ٹرانزیکشنز کرتے ہیں تو FBR کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں جاتی. اگر تو آپ اسے ایکسیڈ کرتے ہیں تو FBR کے پاس ساری انفارمیشن بینکنگ کے تھرو پہنچ رہی ہے.